बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फैयाज राजा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। दोस्तों, बड़ी खबर है, ब्रेकिंग न्यूज़। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान से मुतल्लिक ताज़ा तरीन इतलात के मुताबिक अहम तरीन और बड़ा फैसला कर लिया गया है, और यह फैसला किया गया है कौमी सलामती कमेटी के इजलास के अंदर। क्या फैसला है, इस हवाले से तफसीलात आपके सामने रखेंगे। क्या पाकिस्तान की सियासी और अस्करी क़यादत एक पेज पर है? आर्मी चीफ और DGISI का क्या मौक़िफ़ था? वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने क्या कहा? और इस फैसले से कौम को आगाह करने के लिए इमरान खान को, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान को कौम से खिताब क्यों करना पड़ेगा आइंदा 24 घंटे के अंदर, इसकी तफसीलात आपके सामने रखने जा रहे हैं। गुज़श्ता वीडियो में आपको यह बताना ज़रूरी है कि गुज़श्ता वीडियो में हम आपको यह बता चुके हैं कि अगले 72 घंटे यानी अब अगले 48 घंटे पाकिस्तान की अमन व अमान की सूरत हाल के हवाले से, अंदरूनी बैरूनी सिक्योरिटी के हवाले से, मुस्तकबिल की सियासत के हवाले से इंतहाई अहम है। कल जॉइंट स्टाफ हेडक्वार्टर के अंदर जॉइंट स्टाफ कमेटी का इजलास हुआ था, और चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी जो हैं जनरल नदीम रजा, उनकी सरबराही में, और तीनों मुसल्लह अफवाज के सरबराह, आर्मी चीफ, एयर चीफ और नेवल चीफ ने उसके अंदर शिरकत की थी। और आज कौमी सलामती कमेटी के इजलास के अंदर इन तीनों मुसल्लह अफवाज के सरबराहान समेत जो जॉइंट चीफ हैं, उनको भी, जो चारों अहम तरीन होते हैं पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज के, उन्होंने इस अहम तरीन इजलास के अंदर शिरकत की। इस इजलास के अंदर DGISI भी थे, DGFIA भी थे और DGI भी थे, और इसके साथ साथ जो दीगर वफाकी वुज़रा हैं अहम तरीन, वो तमाम के तमाम इस इजलास के अंदर शामिल थे। पहले इस इजलास का एलामिया जो है वो आपके सामने रखते हैं, फिर बड़े फैसलों से जो अंदरूनी कहानी है वो आपको बताते हैं कि बड़े फैसले क्या हैं। तो जनाब, इजलास हुआ, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान की ज़ेर सदारत, वफाकी वुज़रा, मशीर कौमी सलामती, चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी, तीनों मुसल्लह अफवाज के सरबराहान, DGISI, DGFIA और DGIB समेत सीनियर सिविल अस्करी हुकाम इसके अंदर शरीक हुए। कमेटी को मुल्क की दाखिली सूरत हाल और TLP के एहतजाज के हवाले से ब्रीफिंग दी गई। किसी भी ग्रुप या अनासर को अमन व अमान की सूरत हाल को बिगाड़ने और हुकूमत पर दबाव डालने की इजाज़त नहीं दी जाएगी, ये कहा वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने। और TLP एहतजाज के दौरान जानो माल को नुकसान पहुंचाने पर गहरी तशवीश का इजहार किया गया। कानून की अमलदारी में खलल डालने की मजीद कोई रियायत नहीं दी जाएगी। कौमी सलामती कमेटी ने वाज़ेह तौर पर इस बात का ऐलान किया। कमेटी ने पुलिस की पेशावराना कारकर्दगी और तहम्मुल को खराज तहसीन पेश किया, जिनके 4 एहलकार शहीद और 400 से जायद जख्मी हुए। कमेटी ने इयादा किया कि तहम्मुल का मतलब हरगिज कमजोरी न समझा जाए। पुलिस को जानो माल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए दिफा का हक हासिल है। रियासत पुरअमन एहतजाज के हक को तस्लीम करती है, ताहम TLP ने दानिस्ता तौर पर सरकारी और निजी इमलाक को नुकसान पहुंचाया और एहलकारों पर तशद्दुद किया। यह रवैया काबिल कबूल नहीं, कौमी सलामती कमेटी ने यह कहा। रियासत आइन और कानून के दायरा कार में रहकर मुज़ाकरात करेगी और किसी किस्म के गैर आइनी और बिलाजवाज मुतालबात तस्लीम नहीं करेगी। ये ऐलान एक बड़े फोरम पर कौमी सलामती कमेटी के इजलास में किया जा रहा है कि कोई रियायत नहीं की जाएगी, गैर आइनी और बिलाजवाज मुतालबात तस्लीम नहीं किए जाएंगे। वज़ीर-ए-आज़म और कौमी सलामती कमेटी के मेंबरान ने अमन व अमान की सूरत हाल बरकरार रखने के दौरान शहीद होने वाले पुलिस एहलकारों के लिए ताज़ियत की और कहा कि शहीद एहलकारों के अहल खाना को मुआवजा और उनकी कफालत यकीनी बनाई जाएगी। हुकूमत कानून नाफज करने वाले एहलकारों की हर किस्म की इमदाद और पुष्टपनाही जारी रखेगी, क्योंकि ये अवाम का तहफ़्फ़ुज़ कर रहे हैं, ऐसा कहना था वज़ीर-ए-आज़म का। किसी भी पिछली हुकूमत या वज़ीर-ए-आज़म ने नामूस से रसालत के तहफ़्फ़ुज़ और इस्लामोफोबिया के तदारुक के लिए अंदरूनी और बैनुल-अक़वामी सतह पर इतना काम नहीं किया जितना इस हुकूमत ने किया, ये कहा कमेटी ने। हुकूमत ने कामयाबी से इन इश्यूज़ को अक़वाम मुत्तहिदा और OIC समेत यूरोपीय यूनियन और दीगर बैनुल-अक़वामी फोरम्स के ऊपर उजागर किया। बिलाशुबा रहमतुल आलमीन अथॉरिटी के क़याम का बुनियादी मकसद भी इस्लाम के खिलाफ मनफी प्रोपेगेंडे को रद्द करना है, यह कहा कमेटी ने। और कमेटी ने TLP की तरफ से नामूस रसालत के गलत और गुमराह कुन इस्तेमाल की शदीद मज़म्मत की, जिसकी वजह से फ़िरका वारियत को हवा मिलती है और मुल्क दुश्मन अनासिर फ़ायदा उठाते हैं। अरबों मुसलमान हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस से मोहब्बत करते हैं और अक़ीदत रखते हैं, ताहम किसी भी दूसरी इस्लामी रियासत में अमलाक और अवाम को इस तरह से नुकसान नहीं पहुँचाया गया। TLP की वजह से दुनिया भर में पाकिस्तान का मनफी तासुर गया है, ऐसा कहना था कमेटी में। TLP ने माजी में भी मुतअद्दिद बार पुरतशद्दुद एहतजाज का रास्ता इख्तियार किया, जिससे मुल्क की मईशत को शदीद नुकसान पहुंचा और रियासत की हुक्मरानी को चैलेंज किया गया। कहा कमेटी ने कि कौमी सलामती कमेटी ने मुतफ़िक़ा तौर पर इस अज़म को दोहराया कि रियासत की खुद मुख्तारी को किसी भी अंदरूनी या बैरूनी खतरात से महफूज रखा जाएगा। कमेटी ने यह भी फैसला किया कि TLP के साथ सिर्फ आइन
اور قانون کے دائرہ کار میں رہتے ہوئے مذاکرات کیے جائیں گے۔ ٹی ایل پی کو مزید قانون شکنی پر کوئی رعایت نہیں دی جائے گی اور نہ ہی کسی قسم کے ناجائز مطالبات تسلیم کیے جائیں گے۔ ریاست کی حکمرانی کو چیلنج کرنے کی کسی صورت اجازت نہیں دی جائے گی۔ وزیراعظم نے ہدایت کی کہ عوام کی جان و مال کے تحفظ اور ریاست کی حکمرانی کو قائم رکھنے کے لیے تمام اقدامات یقینی بنائے جائیں گے۔ یہ اعلامیہ سامنے آیا۔ ہم آپ کو اندر کی کچھ بات بتاتے ہیں جو ہمارے ذرائع نے کنفرم کی ہے کہ آرمی چیف، ڈی جی آئی ایس آئی پاکستان کی عسکری قیادت، وزیراعظم پاکستان، تمام لوگ اس بات کے اوپر متفق تھے، جو کہ ذرائع کے حوالے سے اب یہ خبر آ رہی ہے کہ کسی صورت جو ہے وہ غیر آئینی اور غیر قانونی مطالبات جو ہے وہ تسلیم نہیں کیے جائیں گے ٹی ایل پی کے۔ اور خاص طور پہ جو کل سے یہ خبریں پھیلائی جا رہی تھیں کہ شاید سعد رضوی کو حکومت نے رہا کرنے کا فیصلہ کیا ہے، اس حوالے سے ذرائع کی خبر یہ ہے، ذرائع نے کنفرم کیا ہے کہ فیصلہ کیا گیا ہے اس اجلاس کے اندر کہ کسی صورت جو ہے وہ سعد رضوی کو جو ہے وہ رہا نہیں کیا جائے گا۔ اور اس وقت جو ہے وہ فواد چودھری وہ جو پاکستانی عوام ہیں ان کو اس کی تفصیلات سے بھی آگاہ کر رہے ہیں، میڈیا کو بریفنگ دے رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ریاست کو ہرگز جو ہے وہ کمزور نہ سمجھا جائے، جتھے ریاست کے سامنے کھڑے نہیں ہو سکتے، مظاہرین جتنی جلدی ہو سکتا ہے واپس اپنے گھروں کو جائیں۔ حکومت زیادہ وقت یہ مذاق برداشت نہیں کر سکتی، تصادم کے ذریعے کچھ نہیں ملے گا۔ بہت سے لوگ اس وقت شغل میلے کے طور پر مظاہرین کے ساتھ ہیں، ہم انہیں یہ موقع دینا چاہتے ہیں کہ وہ لوگ عام عوام جن کو ناسمجھی میں ساتھ جو ہے وہ لے جایا گیا ہے، جن کو جو ہے وہ ایک قسم کا چیٹ کیا جا رہا ہے، وہ تمام لوگ جو ہیں وہ فوری طور پر اپنے گھروں کو واپس لوٹ جائیں۔ حکومت نے بڑے بڑے دہشت گرد گروپوں کو جو ہے وہ شکست دے دی ہے۔ اس وقت فواد چودھری کہہ رہے ہیں کہ کوئی بھی جو عناصر ہیں ان سے بالکل بھی جو ہے وہ اس قسم کا رویہ نہیں رکھا جائے گا کہ وہ حکومت کے تحمل کا فائدہ اٹھاتے ہوئے عوام کی سرکاری نجی املاک کو نشانہ بنائیں اور اس کے ساتھ ساتھ سرکاری اہلکاروں کو جو ہے وہ ان کو بھی جو ہے ان کے اوپر تشدد کریں۔ اس لیے واضح طور پر اس بات کا اعلان کیا جا رہا ہے اس اجلاس کے بعد کہ کوئی غیر آئینی اور غیر قانونی جو مطالبہ ہے وہ کسی طور تسلیم نہیں کیا جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ ذرائع نے اس بات کا بھی انکشاف کیا کہ مکمل طور پر اس اجلاس کے اندر اس بات کے اوپر اتفاق پایا گیا، حالانکہ کل سے کچھ سوشل میڈیا کے اوپر، کچھ مین سٹریم میڈیا کے اوپر بھی کچھ ملازم صحافی حضرات جن کا کچھ مخصوص ایجنڈا ہے، کبھی وہ مختلف وزراء کے بیانات کو لے کر اس میں سے اپنی مرضی کی لائنیں نکال کر یہ ثابت کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ حکومت کے مختلف وزراء کے درمیان اختلاف ہیں اور ایک وزیر کچھ کہتا ہے اور دوسرا کچھ کہتا ہے، لیکن تاہم آج اس اجلاس کے اندر ہمارے ذرائع کے مطابق مکمل طور پر اس بات کے اوپر اتفاق پایا گیا کہ کوئی بھی غیر قانونی اور غیر آئینی جو رویہ ہے وہ کسی صورت بھی برداشت نہیں کیا جائے گا اور مظاہرین کے ساتھ صرف اور صرف اس صورت میں مذاکرات کیے جائیں گے جب وہ پہلے اپنا وعدہ جو ہے وہ نبھائیں گے، وہ واپس لوٹ جائیں گے، راستے کھولیں گے اور کسی بھی صورت کوئی ایسا مطالبہ ان کو تسلیم کرنے کا سوچا ہی نہیں جا سکتا جو کہ ملک کے آئین اور قانون کے خلاف ہو۔ یہ اہم ترین اور بڑی اپڈیٹس ہیں جناب اب تک کی تازہ ترین، اور قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس میں اس حوالے سے اتفاق پایا گیا، فیصلے کیے گئے۔ اور ایک اور اہم ترین اور بڑی خبر یہ ہے کہ کچھ اہم ترین فیصلے ان سے خود وزیراعظم پاکستان عمران خان جو ہے وہ آئندہ 24 سے 48 گھنٹوں میں قوم سے خطاب کر کے قوم کو اعتماد میں لینے والے ہیں۔ اب وہ کیا فیصلے ہیں، اس حوالے سے جب ہم نے کچھ لوگوں سے بات چیت کی تو جو کچھ بنیادی طور پر معلومات ملی وہ معلومات یہ ہیں کہ عمران خان کی جانب سے ایک تو حکومت نے اب تک تحفظ ناموس رسالت کے لیے ملکی اور بین الاقوامی سطح پر جتنا کام کیا وہ سارا کا سارا عوام کے سامنے رکھا جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ ممکنہ طور پر یہ جو کالعدم تنظیم ہے اس پر باقاعدہ طور پر جو پابندی ہے اس کو لگانے کا جو ایک پروسیجر ہے وہ بھی شروع کیا جائے گا، اور اس حوالے سے اہم ترین جو اعلان ہے وہ بھی کیا جا سکتا ہے کیونکہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جانب سے یہ کہا جا چکا ہے کہ طریقہ کار یہ ہے اس جماعت کے لیے جو رجسٹر الیکشن کمیشن کے اندر کہ حکومت 15 دن کے اندر سپریم کورٹ میں ایک ریفرنس فائل کرے گی اس اعلان کے بعد، اور اس کے بعد سپریم کورٹ کے فیصلے کے نتیجے میں الیکشن کمیشن کی جانب سے اس جماعت کو کالعدم قرار دیتے ہوئے اس کے الیکشن لڑنے پر پابندی جو ہے وہ لگا دی جائے گی۔ تو اس طرح سے یہ اہم ترین اور بڑی جو ہیں وہ معلومات ہیں، بڑی خبریں ہیں اس وقت تک کی ٹی ایل پی کے اس لانگ مارچ اور پرتشدد دھرنے کے حوالے سے، جس کے نتیجے میں اب تک 4 سے 5 پولیس اہلکار شہید ہو چکے ہیں
اور املاک سرکاری ہوں یا نجی ان کو نقصان پہنچایا جا چکا ہے. 400 سے زائد افراد بھی زخمی 400 سے زائد افراد جو ہیں وہ زخمی ہیں. اپنا بہت خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اللہ نے کے مان.